बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। अब तक की जो सूरत हाल है वो मैं आपके सामने रखता हूँ। सूरत हाल डोनाल्ड ट्रंप को शायद समझ नहीं आई, यानी जंग के हवाले से इन्होंने जंग तो शुरू कर दी, मगर जंग के नताइज क्या होंगे इस बारे में अंदाजे और तखमीने गलत साबित हुए। वाइट हाउस और डोनाल्ड ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन के अंदाजे बिल्कुल ही गलत साबित हो गए हैं। कुछ रिपोर्ट्स के मुताबिक इसराइली इदारों ने या इसराइल की जानिब से यकीन दिलाया गया था अमेरिका को कि खमेनी के बाद ईरानी घुटने टेक देंगे और उसके बाद हम रजीम चेंज कर सकेंगे, सूरत हाल बड़ी कंट्रोल में आ जाएगी। लेकिन ऐसा हुआ नहीं, बल्कि मामला उसके बरक्स हो गया। ईरान ने उसके बाद ज़्यादा बुरी तरह अटैक शुरू कर दिए और बहुत बड़े पैमाने पर किए। मैं आपको बताता हूँ कि आगे क्या हुआ। अमेरिका का बहुत बड़ा जंगी नुकसान हो गया है और ये अमरीकी तारीख के अंदर बदतरीन टाइम चल रहा है। अगर आप ये देखें, ताकत का मुवाजना करें तो इस नुक्ता नज़र से अमेरिका कोई रशिया के साथ या चाइना के साथ नहीं लड़ रहा या कोई बहुत बड़ी ताकत के साथ नहीं लड़ रहा, ना उसकी लड़ाई इस वक्त कोरिया के साथ है। अमेरिका लड़ रहा है ईरान के साथ, जिसके पास अपनी कोई एयर फोर्स भी नहीं है। लेकिन जो नताइज हैं वो बहुत भयानक है। अमेरिका के अंदर भी एहतजाज शुरू हो गया है ईरान के ऊपर हमला करने की वजह से। तो अलग अलग तरह के लोग हैं। अमेरिका में डेमोक्रेसी है, वहाँ पे आप एहतजाज कर सकते हैं, अमेरिका के हक में भी, अमेरिका के खिलाफ भी। तो वो पाकिस्तान जैसी सूरत हाल वहाँ पे नहीं है, तो वहाँ पे भी इस वक्त एहतजाज हो रहा है। आयतुल्लाह खमीनी की एक हिकमत अमली जो है उनकी शहादत से पहले वो बड़ी काम आई ईरान के। उन्होंने ये हुक्म दिया था कि तमाम जो अहम लोग हैं वो अपने चार चार जानशीन मुकर्रर करें और वो ये बताएं कि मेरे बाद अगर कुछ हो गया तो ये जिम्मेदार है, इन्हें कुछ हो गया तो फिर फलां जिम्मेदार है, और अगर उन्हें कुछ हो गया तो फिर फलां जिम्मेदार है। और जो लोग भी जिस वक्त ड्यूटी पे हों वो अपने अगले जानशीन इसी तरह मुकर्रर करते जाएं, ताकि किसी वक्त भी लड़ाई की सूरत में ईरान में क़यादत का फुकदान ना हो। अब ये हिकमत अमली काम कर रही है। हालांकि अमेरिका ने, इसराइल ने बहुत सारी क़यादत कत्ल कर दी, शहीद कर दी ईरान की, लेकिन इसके बावजूद उन्हें मुतबादल लोग मिल जाते हैं जिनके ज़रिए से वो जंग को बढ़ाते चले जा रहे हैं। अब सूरत हाल अमेरिका के लिए मैं आपको कह रहा था शर्मिंदगी वाली है, वो इसलिए कि कुवैत में अमरीकी तैयारे गिर गए हैं। अमेरिका ने जो अब तक तस्लीम किया है वो तादाद 3 है। 3 F-15 तैयारे अमेरिका के, बड़े शानदार तैयारे हैं, जैसे कि डोनाल्ड ट्रंप कहते थे कि ब्रांड न्यू ब्यूटीफुल प्लेन्स। तो इसी तरह जो अमेरिका के ब्रांड न्यू ब्यूटीफुल प्लेन्स हैं वो वहाँ पे कुवैत में गिर गए। अब इसमें अलग अलग तरह की इतला आ रही है। शुरू में ये दावा किया गया, क्योंकि रशिया ने सबसे पहले ये खबर दी थी, रूसी मीडिया ने बताया था, उन्होंने इंटरसेप्ट कर दिया था कि कुवैत में अमरीकी लड़ाका तैयारे गिर गए हैं। पहले एक तैयारे का पता चला, फिर पता चला कि ज़्यादा तैयारे गिर गए हैं, लेकिन अभी अमेरिका ने तस्दीक की है कि उनके 3 तैयारे गिरे हैं। इससे ज़्यादा अमेरिका अभी मान नहीं रहा। जबकि जो ईरान है उसका दावा यह कि उन्होंने ज़्यादा नुकसान किया है। अब ये तैयारे गिरे कैसे, ये सवाल पैदा होता है। कुवैत की जो वजारत दिफा है उन्होंने ये कहा कि सुबह के वक्त अमरीका के मुतअद्दिद तैयारे गिरकर तबाह हो गए। अब ये कुवैत की वजारत दिफा के तर्जुमान की जानिब से ये सोशल मीडिया पे बताया गया कि मुतअद्दिद अमरीकी फौजी तैयारे गिरकर तबाह हो गए हैं। इसमें यह नहीं बताया गया कि कितने तैयारे गिरकर तबाह हुए। अब अमेरिका ने तो 3 कहा है, इंडिया भी नहीं मानता उनके कितने गिरे। तो जिनके गिरते हैं वो ज़्यादा तो मानते नहीं है, लेकिन 3 तैयारे तो माने हैं। उसके अलावा कुछ 6 पायलट हैं और उनमें से 3 पायलट्स को उनकी तस्वीरें भी आ गई हैं जिनको कुवैत की अवाम ने पकड़ लिया। बल्कि डंडे के बलबूते पे एक कुवैती शख्स ने डंडा हाथ में पकड़ा हुआ है और उसने काबू कर लिया एक अमेरिकन पायलट को और गाड़ी की डिक्की में उसको ढाला हुआ है अमेरिकन पायलट को। ये वीडियोस भी आ गई हैं। तो इस किस्म की चीज़ें जो हैं वो अब सोशल मीडिया पे हर तरफ वायरल। ये जो अवाम है अरब ममालिक के, इनकी जो वीडियोस आ रही हैं या जो चीज़ें हम देख रहे हैं उसमें ऐसा दिखाई देता है कि अवाम साथ खड़े हैं। उनकी हमदर्दियाँ अमेरिका और इसराइल के साथ नहीं है, बल्कि उनकी हमदर्दियाँ ईरान के साथ हैं। ये बड़ी हैरत अंगेज़ चीज़ है कि जो अरब हुक्मरान हैं उनकी हमदर्दियाँ ईरान के साथ वैसे नहीं हैं। वो सपोर्ट कर रहे हैं अमेरिका को और इसराइल को, और अड्डे भी उन्होंने दिए हुए हैं। लेकिन जो अवाम है वो बिल्कुल एक अलग तरह सोचती है। अब वो ये सोचते हैं कि जनाब हम ईरान के साथ खड़े होंगे बजाय इसके कि हम इसराइल के साथ खड़े हो जाएं या अमेरिका के साथ खड़े हों। तो ये फ़र्क तो है। कुवैत में अमरीकी सफारत खाना जो है उसके ऊपर भी हमला हुआ है। अब ये जो अमरीकी तैयारे गिरे इस पर अमेरिकन मौक़िफ़ भी आया। वो ये कहते हैं ये फ्रेंडली फायर हुआ है। फ्रेंडली फायर क्या होता है, बस आप ये समझ लें कि वो कहते हैं जो एयर डिफेंस सिस्टम है कुवैत का वो एक्टिवेट हो गया था और अमरीकी तैयारी गिर गए उसकी वजह से।
جبکہ کچھ میڈیا سورسز یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایران نے کیا. ایران یہ کیسے کر سکتا ہے؟ ایران کے پاس زمین سے فضا میں مار کرنے والے ہتھیار تو ہیں. ان کی اپنی ایئر فورس تو نہیں ہے لیکن زمین سے فضا میں مار کر سکتے ہیں. اس سے پہلے بھی انہوں نے دعویٰ کیا تھا کہ انہوں نے کچھ ڈرونز گرائے ہیں. لیکن یہ چیزیں کیونکہ جنگ میں سب سے پہلا قتل جو ہوتا ہے وہ سچ کا ہو جاتا ہے. تو دونوں طرف سے جھوٹ بولنے کی کوشش کی جاتی ہے, اپنے نقصان کو کم اور دشمن کے نقصان کو زیادہ دکھایا جاتا ہے. اور یہ صورتحال ابھی چل رہی ہے, ابھی تک چل رہی ہے. ناظرین, میں نے جیسا کہ کہا کہ امریکہ کے اندازے غلط ثابت ہو گئے. اس کا ایک واضح ثبوت یہ ہے کہ امریکہ سے کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے, یہ ایران نے کہہ دیا ہے. دیکھیں, ایران کے اوپر بڑے خوفناک حملے ہو رہے ہیں. جو مختلف عالمی اداروں کی رپورٹیں ہیں یا جو میڈیا رپورٹس ہیں یا دفاعی تجزیہ کار جو چیزیں بتا رہے ہیں ڈیٹا اکٹھا کر کے, ان کا یہ کہنا ہے کہ 200 کے قریب جنگی جہازوں نے ایران کے اوپر حملہ کیا اور ان کی اپنی کوئی ایسی ایئر فورس ہے نہیں. اب ایران کے اوپر 200 کے قریب جنگی جہازوں نے حملہ کیا, اسرائیل کے اور امریکہ کے, اور یہ ہتھیاروں سے لیس تھے. 31 صوبوں میں سے 24 صوبوں کے اوپر اٹیک کیا گیا اور لگ بھگ 1000 مقامات پہ اٹیک کیا, 1000 حملے کیے گئے اور بہت بڑے حملے کیے گئے. ان میں سویلین کیجویلٹیز بہت بڑی تعداد میں ہوئی ہیں. ایران میں بہت سارے لوگ شہید ہوئے ہیں, بہت سارے لوگ زخمی ہوئے ہیں, لیکن عالمی میڈیا ویسے رپورٹ نہیں کر رہا. لیکن جو ایران کی جوابی کارروائی ہے وہ ہر طرف رپورٹ ہو رہی ہے. اب ایسے میں جب ایران کے اوپر اتنے شدید اور تابڑ توڑ حملے ہو رہے ہیں اور دنیا کے باقی ممالک بھی اس کے اندر شامل ہونا چاہتے ہیں, جرمنی, فرانس اور برطانیہ کے بھی بیانات آ چکے ہیں, خلیجی ممالک اکٹھے ہو گئے, انہوں نے کہا جی کہ ہم بھی واپس ایران کے اوپر اٹیک کریں گے کیونکہ ایران ہمارے ملک کے اندر امریکی اڈوں کو نشانہ بنا رہا ہے. تو ایسی صورتحال میں ایران کو مذاکرات کی طرف جانا چاہیے تھا, لیکن اندازے غلط ثابت ہو گئے. ایران نے مذاکرات کی پیشکش ہی مسترد کر دی. یعنی ڈونلڈ ٹرمپ مذاکرات کی طرف جانا چاہتے ہیں, ایران اب مذاکرات کی طرف نہیں جانا چاہتا. بلکہ ایران کی وزارت دفاع نے ایک سٹیٹمنٹ جاری کیا تھا جس میں انہوں نے کہا کہ اب یہ فیصلہ ہم کریں گے کہ جنگ کب ختم ہونی ہے, کیونکہ جنگ کا آغاز امریکہ اور اسرائیل نے خود کیا تھا. اور آیت اللہ خمینی کی شہادت کے بعد ایرانیوں کے جذبات اب کسی اور لیول پہ ہیں. اب یہ ایران کی قومی سلامتی کونسل کے سیکرٹری علی لارنجانی نے امریکہ کے ساتھ مذاکرات کی خبروں کی سختی سے تردید کرتے ہوئے کہا کہ ایران واشنگٹن سے کوئی بات چیت نہیں کرے گا. یعنی یہ اب ایک طرف ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں جی بات چیت کر لیتے ہیں, آ جاؤ جوہری تنازع کے اوپر بیٹھ جاتے ہیں, ہم بات چیت کرتے ہیں, لیکن وہ کہہ رہے ہیں جی ہم بات نہیں کرتے. اور دیکھیں امریکہ کی فرسٹریشن بڑھتی جائے گی. میں نے آپ کو پہلے دن کہا تھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو یہ سارا کچھ جلدی ریپ اپ کرنا پڑے گا, وہ لمبی لڑائی کا متحمل نہیں ہو سکتا. اس سے خلیجی ممالک کا اور امریکہ کے اتحادیوں کا بہت نقصان ہوگا. نقصان کا میں آپ کو تھوڑا سا بتا دیتا ہوں کہ پوری دنیا کی جو سٹاک مارکیٹ ہے اس میں بھونچال آ گیا ہے. لوگوں کے اربوں ڈالر ڈوب گئے ہیں اس جنگ کی وجہ سے. تیل کی قیمتیں عالمی منڈی میں لگاتار بڑھنا شروع ہو گئی ہیں, 10% اضافہ ہو گیا ہے گزشتہ 24 گھنٹوں میں تیل کی قیمتوں میں, اور مزید 20 سے 25% اضافہ ہو سکتا ہے. جو یورپین گیس ہے اس کی قیمتوں میں 28% اضافہ ہو گیا 24 گھنٹے کے اندر. اور وجہ یہ ہے کہ گیس کی سپلائی جو خلیجی ممالک ہے وہاں سے بند ہو گئی ہے, اور 3 جو بحری جہاز ہیں ان کے اوپر اٹیک ہوا ہے آبنائے ہرمز میں. اور اس کے علاوہ جو 150 کے قریب ٹینکرز ہیں جو آئل لے کر جاتے ہیں پانیوں میں, وہ خلیجی پانیوں کے اندر ساحلوں کے اوپر وہ لنگر انداز ہیں, وہ انتظار کر رہے ہیں کہ ہمیں موقع ملے تو ہم ٹریول کریں, جبکہ ایران نے آبنائے ہرمز کو بند کیا ہوا ہے. اب یہ ساری چیزیں نا خلیجی ممالک برداشت نہیں کریں گے اور عالمی منڈی کے اندر بھونچال آئے گا, کاروبار کو بہت نقصان پہنچے گا, اور جو مالی نقصان ہے امریکہ کا, یورپ کا, وہ بڑھتا جائے گا, حتیٰ کہ خلیجی ممالک کا بھی. یہ آبنائے ہرمز کیا ہے, ذرا یہ آپ تصاویر دیکھیے, آپ کو یہاں سمجھ آ جائے گی. یہ آپ کو سمندر نظر آ رہا ہے, ایک تو کھلا پانی ہے اور اس کے ساتھ یہ ایران کے اور سعودی عرب کے بیچ میں ایک بالکل پتلا پانی کی ایک لائن ہے. یہ اس کا جو کارنر ہے اس کو آبنائے ہرمز کہتے ہیں. یہاں پہ ایک طرف یہ عمان ہے اور دوسری طرف یہ ایران ہے, اور یہ وہ رستہ ہے جو لگ بھگ 35 میل چوڑا ہے, بس اتنا فاصلہ یہاں پہ رہ جاتا ہے. اس کو اگر بند کر دیں تو دنیا کی جو تیل کی سپلائی ہے اس کا 20% ختم ہو جاتا ہے. پھر گیس کی سپلائی اس کے علاوہ ہے وہ بھی ختم ہو جاتی ہے. اب یہ کون کون سے ملک متاثر ہوتے ہیں اس سے؟ عراق, ایران, سعودی عرب, بحرین, قطر, کویت اور UAE. یہ سارے ممالک جو ہیں ان کی جو پیٹرولیم کی تجارت ہے وہ 90% ان کی